आउज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मैं हूँ मोहम्मद सलीम ख़ान न्याज़ी अपने यूट्यूब चैनल भोले बादशाह के साथ। आजकल मंजूर अहमद पश्तीन तनकीद की ज़द में है, इल्ज़ामात की ज़द में है और कसूर उसका सिर्फ यही है कि वो लोअर मिडिल क्लास से या दरमियाने तबके से ताल्लुक़ रखता है। और पाकिस्तान की पिछली 76 साल तारीख़ गवाह है कि यहाँ लोअर मिडिल क्लास और गरीब तबके से ताल्लुक़ रखने वाले किसी भी सियासी रहनुमा को, सियासी वर्कर को अच्छी निगाह से वो लोग नहीं देखते जो 76 सालों से इस मुल्क के वसाइल पर काबिज़ हैं, इस मुल्क की सियासत पर काबिज़ हैं और इस मुल्क के आला ओहदों पर काबिज़ हैं। और ये सिलसिला कब्ज़े का तो इतना अब तवील हो गया है और एडे चलाक निकते ने लोग जो इन्हें आपस में धियाँ भेड़ी दे रिश्ते करते रिश्तेदारियाँ भी कर दिन ताकि हुकूमत किसी की भी आ जाए तो इनके मफादात को नुकसान न पहुँचे। मंजूर अहमद पश्तीन जो बातें करता है, अली वज़ीर जो बातें करता है, मोहसिन दावड़ जो बातें करता है और जिन बातों की वो निशानदही करता है, जिन ज़्यादतियों की वो निशानदही करता है, उनकी तहकीकात क्यों नहीं की जाती? बजाय इसके कि आप उन्हीं लोगों पर तनकीद करें, उन्हीं लोगों को निशाना बनाएं जो अपने मुआशरे के पिसे हुए लोगों की नुमाइंदगी कर रहे हैं और अपनी जान तली पर रख कर मैदान अमल में उतरे हुए हैं। कि मुकाबले पर तो वो लोग हैं जो बस्तियों की बस्तियां उजाड़ दें तो फिर भी उनको निदामत महसूस नहीं होती, इस मुल्क के वसाइल लूट कर बाहर के मुल्कों में मुंतकिल कर दें तो उनको निदामत महसूस नहीं होती, कमाएं यहाँ, ओहदे यहाँ हासिल करें और रिटायरमेंट के बाद वो बाहर के मुल्कों में जजीरे ख़रीद लें तो उनको निदामत नहीं होती। वसाइल यहाँ के, पैसा यहाँ का, इज़्ज़त यहाँ से कमाई और जब इन्हीं लोगों में रह कर इनकी खिदमत करने का वक्त आया तो फिर मुख्तलिफ बहाने बनाकर बाहर निकल गए। उनको पूछने वाला कोई नहीं, उन पर तनकीद की जाए तो जो बासर लोग हैं, ताकतवर हल्के हैं, वो उल्टा उसको मुल्क दुश्मनी की तरफ ले जाते हैं। तो मैं तो मंजूर अहमद पश्तीन को शाबाश देता हूँ। मंजूर अहमद पश्तीन जिन बातों की निशानदही कर रहा है, इन बातों की निशानदही अरसा दराज से लोअर मिडिल क्लास से ताल्लुक़ रखने वाले सियासी वर्कर कर रहे हैं। लेकिन कमाल है, सलाम है उन ताकतवर हल्कों को, उन बाख्तियार लोगों को जो इस तरफ तवज्जो देने की बजाय, क्योंकि वसाइल पर उनका कब्ज़ा है, ज़राए अबलाग पर उनका कब्ज़ा है, बड़े बड़े दानिश्वर जो जिन्होंने उनकी खुशामद करके, उनकी चमचागिरी करके करोड़ों अरबों की जायदादें बनाई हैं, वो उनकी हिमायत में बाहर निकल आते हैं चैनलों पर, अखबारों में और आम महफ़िलों में। लिहाजा वो मंजूर पश्तीन जैसे लोग और दूसरे लोग जो अपने इलाके की महरूमियों का रोना रो रहे हैं, उनको गद्दार वतन करार दिया जाता है, वतन का दुश्मन करार दे दिया जाता है। इससे पहले यही अमल मोहतरमा फातिमा जनाह के साथ भी किया गया, यही अमल खान अब्दुल वली खान के साथ भी किया गया और सबसे बड़ा जो नुकसान हुआ वो हमें पहुंचा जब मुजीबुर रहमान के साथ यही अमल दोहराया गया। उसका नतीजा ये निकला कि इस मुल्क का बहुत बड़ा हिस्सा हमसे जुदा हो गया। मंजूर अहमद पश्तीन जो बातें करता है उन पर तवज्जो दें, बाख्तियार इदारे, बाख्तियार लोग उन मसाइल को हल करने की कोशिश करें। और जितने भी लोग ये बातें करते हैं वो चाहते तो सिर्फ यही है ना कि इस मुल्क के वसाइल की वंड जो है वो मुनसिफाना हो, इस मुल्क में बसने वाले हर आदमी को इंसाफ मैसर हो, इस मुल्क में बसने वाले हर आदमी को जब वो तकलीफ़ में हो और बीमारी का में मुब्तला हो तो उसको वही इलाज मैसर हो जो इस मुल्क को लूटने वालों को मैसर होता है। ये लोग मंजूर अहमद पश्तीन, मोहसिन दावड़ और अली वज़ीर जैसे लोग चाहते तो यही है ना कि पसमानदा इलाकों में बसने वाले गरीब के बच्चे को भी वही तालीमी मियार मिले जो इस मुल्क में बसने वाले तकड़े और बासर लोगों के बच्चों को मुहैया किया जाता है। मंजूर पश्तीन और उसके साथी चाहते तो यही है ना कि जब भी कोई मसला खड़ा हो और किसी को इंसाफ की ज़रूरत हो तो बिला तमीज़ इंसाफ मुहैया किया जाए। क्या मंजूर पश्तीन जो बातें करता है
کسی ایک بات پر آپ اس کو ثابت کریں کہ وہ جھوٹ بولتا ہے، کرتا تو وہ نشاندہی ہے نا، اور اس نشاندہی اس میں جو کی جاتی ہے، خامیوں کی نشاندہی جو کی جاتی ہے، ان کو دور کرنا کس کا کام ہے؟ بجائے اس کے کہ ان خامیوں کو دور کیا جائے، الٹا الزامات کا پنڈورا باکس کھول دیا جاتا ہے۔ میں منظور پشتین کی جماعت کا نہ ممبر ہوں نہ اس کا ورکر ہوں، لیکن مجھے یہ جو پروپیگنڈا منظور پشتین جیسے لوگوں کے خلاف کیا جاتا ہے، اس سے شدید مایوسی ہوتی ہے کہ وہ لوگ جو بااختیار ہیں، جو اس ملک کے مسائل حل کرنے کے لیے بیٹھے ہیں، بجائے اس کے کہ وہ ان لوگوں کے ساتھ بیٹھ کر ان کے علاقوں کے مسائل کو حل کرنے کی کوشش کریں، اس کے بجائے ان پر الزام تراشیاں شروع کر دی جاتی ہیں اور نفرت کا ایسا ماحول بنا دیا جاتا ہے کہ شاید آنے والے وقتوں میں اس کی بھاری قیمت ادا کرنی پڑے، اور بھاری قیمت تو پھر غریبوں کو ادا کرنی پڑتی ہے۔ جو بااثر اور تکڑے لوگ ہیں ان کو تو کچھ بھی نہیں ہوتا، انہاں دے تب پنجے گھیوے چ رہے ویندن، بھاویں ملک ترٹ ونجے، بھاویں جیڑی تباہی بربادی آ ونجے، جو بھی سامنا کرنا پڑتا ہے وہ تو مسائل زدہ غریب لوگوں کو کرنا پڑتا ہے۔ منظور احمد پشتین جو نشاندہیاں کر رہا ہے جن مسائل کی، آج ان مسائل کا شکار اس ملک کا ہر غریب ہے، ہر ریڑھی والا، رکشے والا، چھوٹا کسان، مزدور، اور وہ لوگ جو بالکل چھوٹے ملازم ہیں یا چھوٹے کاروبار سے وابستہ ہیں۔ یعنی میں نشاندہی کر رہا ہوں ان لوگوں کی جن کا بجلی کا بل زیادہ آ جائے تو وہ پاگل ہوئے پھرتے ہوتے ہیں کہ گھر کی کون سی چیز بیچیں اور بجلی کے بل کی ادائیگی کریں۔ اور اس ملک میں کیا اب یہ کوئی بحث والی بات رہ گئی ہے کہ اس ملک میں انصاف صرف اسی کو ملتا ہے جو طاقتور ہے، جس کی رسائی ہے ہر حلقے میں؟ کیا اب یہ بحث کی بات رہ گئی ہے کہ اس ملک کے وسائل پر قابض وہ لوگ ہیں جن کو ضرورت ہی نہیں ہے ان چیزوں کی؟ یعنی یہ دیکھیں نا، جو اربوں اور خربوں پتی ہیں وہ چولستان کی زمینوں پر قبضہ کر لیتے ہیں، وہ تھل کی زمینوں پر قبضہ کر لیتے ہیں، وہ دامان کی زمینوں پر قبضہ کر لیتے ہیں۔ وہ لوگ جن کی 50 نسلوں کو ان مسائل کا سامنا ہی نہیں کرنا پڑے گا، یعنی انسان کو زندگی میں جن مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے وہ سب سے پہلے بھوک ہے، پھر بیماری ہے، پھر ناانصافی ہے۔ اور ان تینوں جو بڑے مسائل ہیں جس کی وجہ سے غریب لوگ اور مسائل زدہ لوگ پریشانی کا شکار ہیں، اور ادھے پاگل تھائے ودن ان مسائل کا شکار ان طاقتور لوگوں کو تو 50 آنے والی نسلوں تک نہیں کرنا پڑے گا، اور پچھلی نسلوں نے بھی ان مسائل کا سامنا نہیں کیا۔ وہ کیوں اس ملک کی بنیادی جگہوں پر اور قیمتی جگہوں پر پلاٹوں کی صورت میں ان پر قبضہ کر لیتے ہیں، پھر کھربوں روپے کے ان کو بیچ کر ان سے اور اپنی عیاشیوں کا سامان پیدا کرتے ہیں؟ وہی لوگ جن کو ان چیزوں کی ضرورت ہی نہیں ہے، وہ کیوں وہ زمینیں جو اگر غریب، لاوارث اور مسائل کے مارے ہوئے لوگوں میں اگر تھوڑی تھوڑی کر کے تقسیم کی جائیں تو اس ملک کی قسمت بدل جائے اور غربت کا خاتمہ ہو جائے۔ یہ وہ مسائل ہیں جن کی نشاندہی کر رہا ہے منظور احمد پشتین، اور خدا را میں سب سے کہوں گا، خاص طور پر پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں سے بھی کہوں گا کہ آپ ہاتھ دھو کر ان لوگوں کے خلاف نہ جڑ جایا کریں۔ دیکھیں، کوئی کسی کے ووٹ کو نقصان نہیں پہنچا سکتا، لیکن وہ شخص، وہ آدمی جو اپنی زندگی کو خطرے میں ڈال کر ان ظلموں کی، زیادتیوں کی اور مسائل کی نشاندہی کر رہا ہے جن کا شکار ہم جیسے لاوارث اور غریب لوگ ہیں، اگر آپ لوگ اس کو شابش نہیں دے سکتے، اندھے مونڈے نل مونڈا نہیں ملا سکتے، تو کم از کم اس پر تنقید نہ کریں۔ اللہ آپ کو سلامت رکھے، اللہ آپ کو سلامت رکھے۔